बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इशाल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इमरान खान साहब की रिहाई के लिए इक़दामात, अलीमा खान साहिबा की तरफ से बड़ी पेशरफ्त। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाली हुकूमत और स्पीकर असम्बली के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश करने जा रही है, और ये तहरीक अदम एतमाद पेश करने के लिए कितने नंबर्स दरकार होंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कर सकती है, इससे मुतालिक बात करेंगे। मखसूस नशिस्तों का केस आज था, इससे मुतालिक बात करेंगे। पाकिस्तान इंडिया के क्या हालात हैं, इस बारे में बात करेंगे। अफसोसनाक खबर, वजीरिस्तान के गांव मीर अली में ड्रोन हमला हुआ। मकामी ज़राए के मुताबिक सुबह सवेरे मुबैना ड्रोन हमला हुआ, जिसके नतीजे में कम से कम 3 बच्चे शहीद हो गए हैं, जबकि मुतअद्दिद खवातीन और बच्चे ज़ख्मी हुए हैं, जिन्हें करीबी हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। अब वजीरिस्तान में आए रोज़ ड्रोन हमले होते हैं, बम धमाके होते रहते हैं। ये खैबर पख्तूनख्वा का इलाका है, और खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान आपको पता है वसाइल से मालामाल है। जब इंडिया पाकिस्तान की जंग चल रही थी, पहले कशीदगी फिर जंग, तो उस दौरान कोई ड्रोन हमला नहीं हुआ। लेकिन अब आप देखें, मतलब ड्रोन हमला वजीरिस्तान वगैरह पे नहीं हुआ, जो कि रोज़ाना की बेसिस पे होते हैं। लेकिन अब देखें ये सिलसिला दोबारा शुरू हो गया। आखिर ऐसा क्यों होता है कि पाकिस्तान के जहाँ जहाँ वसाइल हैं वहाँ पे ये ड्रोन हमले होते हैं, जिसका निशाना मासूम बच्चे बनते हैं, बेगुनाह लोग बनते हैं। ये सिलसिला कब रुकेगा? क्यों पाकिस्तान के वसाइल से भरे इलाकों के लोगों का ये हाल है? क्यों उनके खून बहाए जाते हैं हर रोज़? ये सिलसिला रुक जाना चाहिए, ये सिलसिला रुक जाना चाहिए। मतलब आप बलूचिस्तान का हाल देखें, आप खैबर पख्तूनख्वा का हाल देखें, वहाँ पे आप वसाइल देखें, करोड़ों अरबों मालियत के वहाँ पे वसाइल हैं, ठीक है, लेकिन वहाँ पे ड्रोन हमले कंटिन्यूसली हो रहे हैं। एक इमरान खान का वाहिद दौर था, 3 साल दौर था, हसीन दौर था, जिसमें कोई ड्रोन हमला नहीं हुआ, क्योंकि इमरान खान ने कहा था कि कोई ड्रोन नज़र आए उसको मार गिराओ। लेकिन आप देखें ये सिलसिला इमरान खान की हुकूमत के बाद दोबारा शुरू हो गया, और इसका निशाना मासूम लोग बन रहे हैं। क्यों इन ड्रोन्स को मार के नहीं गिराया जाता, और क्यों पाकिस्तान के इन इलाकों पे ही ड्रोन हमले किए जाते हैं? क्यों मासूम लोगों को निशाना बनाया जाता है? इसका जवाब कौन देगा? पहले चलते हैं, अब से कुछ देर पहले मखसूस नशिस्तों का केस, उसकी हेयरिंग हुई, जो कि कल तक समात मुलतवी कर दी गई। अब मखसूस नशिस्तों के केस में फैसल सदीकी बेंच के तश्कील पर एतराज़ कर दिया। उन्होंने अपने दलाइल में कहा कि मरकज़ी फ़ैसला करने वाले जजेस को बेंच में शामिल होना चाहिए, जिस पर जस्टिस जमाल मधुखेल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की तमाम जजेस को आइनी बेंच में शामिल होना चाहिए, जिस पर फैसल सदीकी ने कहा कि ये हो जाए तो बहुत अच्छा होगा। मखसूस नशिस्तों के केस में बेंच पर किए जाने वाले एतराज़ मंजूर होते नज़र नहीं आ रहे हैं। बेंच केस को बज़ाहिर आगे बढ़ाएगा। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील फैसल सदीकी का कल भी दलाइल जारी रखेंगे। दौरान समात जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने यह तासुर कायम करने की कोशिश की कि 11 रुकनी आइनी बेंच जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी की रजामंदी से तश्कील दिया गया है। ये दोनों जजेस अपने नोट में 13 रुकनी बेंच की तश्कील पर भी सवालात उठा चुके हैं। अब मखसूस नशिस्तों का केस जो है वो कल तक मुलतवी हो गया है। कल इसकी मज़ीद आगे समात होगी तो पता चलेगा कि इसमें आगे क्या होने वाला है, और मखसूस नशिस्तें पीटीआई को दी जाती हैं, या फिर वो जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीट्स जो हैं वो चोरी करके नून लीग और पीपल्स पार्टी में बांट दी, की बिल्कुल ऐसे ही मखसूस नशिस्तें भी नून लीग और पीपल्स पार्टी में बांट दी जाएंगी। अब आगे चलते हैं कि इमरान खान साहब की रिहाई से मुतलिक क्या पेशरफ्त हुई। अलीमा खान साहिबा, उन्होंने एक इजलास बुलाया केपी हाउस में। इजलास कल शाम 4 बजे से रात 3 बजे तक जारी रहा। 11 घंटे ये इजलास चलता रहा। इजलास में कोर कमेटी के तमाम लोग शामिल नहीं थे। अब इजलास में कौन कौन लोग शामिल थे वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। खान साहब की तीनों बहनें, कासिम खान साहब, ये खान साहब की फैमिली के हैं, शेख वकास अकरम, अली अमीन गंडापुर, आमिर डोगर, सलमान अकरम राजा, अलीम आदिल शेख, असद कैसर, शिबली फराज, गौहर खान, साहबजादा हामिद रजा मीर, खालिद खुर्शीद खान और मुत्तहिदा मजलिसुल वाहिदतुल मुस्लिमीन के सरबराह को बुलाया गया था। अलीमा खान साहिबा और अली अमीन गंडापुर के दरमियान तलखियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, इस बारे में इतलात हैं। इतनी तलखियाँ बढ़ गई कि एक दूसरे के नंबर तक ब्लॉक कर दिए गए। तो अलीमा खान साहिबा ने कहा कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, ना ही हम सियासत में आना चाहते हैं, लेकिन हम अपने भाई की रिहाई के लिए एफर्ट्स तो करेंगे, और जितने भी एमएनएस हैं जो इमरान खान साहब के नाम पर वोट लेकर आए हैं, हम उन्हें पुश भी करेंगे, और उसके लिए हम एफर्ट्स करेंगे। हमारी सारी एफर्ट्स हमारे भाई के लिए हैं, सियासत के लिए नहीं है।
نہ ہی ہم سیاست کرنا چاہتے ہیں۔ بیرسٹر سلمان صفدر کو بھی بلایا گیا تھا کیسز کی تفصیلات کے لیے، اور ابھی جو ایم این ایز ہیں ان کی ذمہ داریاں لگا دی گئی ہیں کہ نیکسٹ جو عمران خان صاحب کی سزا معطلی کا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگے گا تو تمام ایم این ایز وہ وہاں پہ لازمی طور پر پہنچے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہنچے۔ جو ایم این اے نہیں پہنچے گا کسی بھی صورتحال میں یا کوئی بھی بہانہ کرے گا، اس کو شو کاز نوٹس بھی بھیجا جائے گا اور اس سے سوال بھی کیے جائیں گے کہ وہ کیوں نہیں وہاں پہ موجود تھا۔ دیکھیں عمران خان صاحب کے نام پہ آپ لوگوں نے ووٹ لیا ہے، یہ فرسٹ آف آل تو آپ لوگوں کو یہ چیز خود کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں کو اس کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کا لیڈر جس کے نام پہ آپ ووٹ لے کر بیٹھے ہو وہ جیل میں بند ہے اور آپ اسی کے کیسز کی ہیئرنگس میں نہیں پہنچتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو جب تمام ایم این ایز پہنچے وہاں پہ بیٹھے نا، پارلیمنٹیرینز بیٹھے ہیں، ایم این ایز بیٹھے ہیں، تو پھر عدالتوں پر نا ایک دباؤ ہوتا ہے، انہیں پھر پتہ ہوتا ہے یار ہمارے آگے ایم این ایز بیٹھے ہوئے ہیں، پارلیمنٹیرینز بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں فیصلے کرنے ہیں اور آئین اور قانون کے مطابق کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ جیسے آپ دیکھیں اڈیالہ میں خان صاحب کی بہنوں کی ملاقات نہیں ہونے دی جاتی تھی، لیکن جب ایم این ایز وہاں پہ پہنچے، بھرپور مزاحمت کی، تب دیکھیں کیسے ملاقاتیں کروائی گئی، یہی بات ہے نا۔ تو ابھی ایم این ایس کو خاص طور پر سختی سے یہ ہدایات دے دی گئی ہیں کہ آپ لوگوں نے ہر حال میں عمران خان صاحب کے کیسز میں پہنچنا ہے۔ علی امین گنڈا پور انہوں نے بھی بریفنگ دی ہے کہ انہوں نے کیا اقدامات کیے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے، انہوں نے کس کس سے ملاقاتیں کی ہیں اور کیا کیا مذاکرات کیے، اس بارے میں انہوں نے خبریں دی ہیں۔ سلمان صفدر نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ عمران خان کے 95% کیسز جو ہیں وہ مکمل ہو چکے ہیں، اب عمران خان کا ایک ہی کیس ہے جس کے مکمل ہونے کے بعد عمران خان صاحب کی رہائی ممکن ہو سکتی ہے۔ علیمہ خان صاحبہ کے متعلق جو ہمارا یزیدی میڈیا ہے، جو ہمارا جھوٹ پر منبی میڈیا ہے، ان کی طرف سے علیمہ خان صاحبہ کے متعلق خبریں چلائی جانے لگی کہ علیمہ خان صاحبہ نے جو ہے وہ سیاست میں قدم رکھ دیا باقاعدہ سے اور سیاست کرنے لگی ہیں۔ اب دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں، جب بشریٰ بی بی نے عمران خان صاحب کی کال پہ 24 نومبر فائنل کال پہ جب لوگوں کو لے کر وہ ڈی چوک کی طرف بڑھ رہی تھی، تو یہ لوگ بشریٰ بی بی پر بھی ایسی بات کر رہے تھے، دیکھیں سیاست کر رہی ہیں، اجلاس بلا لیا، یہ کر لیا وہ کر لیا، ٹھیک ہے؟ تو موروثیت کر رہے ہیں، یہ تو عمران خان موروثیت کے خلاف تھے۔ ان کا کام صرف اتنا ہے کہ یہ توڑ سکیں، کیسے انہوں نے توڑنا ہے، لوگوں کو توڑنا ہے، ان کو ڈسکریج کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اس چیز میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ بات موروثیت کی نہیں ہے، یہ بات یہاں پہ عمران خان صاحب کی ہے، وہ اپنے بھائی کے لیے ایفرٹس کر رہی ہیں۔ بشریٰ بی بی کر رہی تھی تو وہ اپنے ہسبینڈ کے لیے کر رہی تھی اور ان کا حق ہے۔ اور میں یہ بات کہتی ہوں کہ دیکھیں بیرسٹر گوہر کو پارٹی کا چیئرمین بنایا گیا، لیکن بیرسٹر گوہر نے کیا کیا؟ اس نے جتنا نقصان پارٹی کو پہنچایا، اس پہ کیا لوگ اعتبار کرتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں کرتے۔ لیکن عمران خان صاحب کی بہنوں پہ لوگ اعتبار کرتے ہیں، جو بات وہ اندر سے لے کر آتی ہیں اس پہ اعتبار کرتے ہیں، اور اگر وہ اس تحریک کو اپنے کنٹرول میں لے لیں تو یقین کریں کہ لوگ ان پر اعتبار کر کے چلیں گے، لوگ ان پر اعتبار کر کے نکلیں گے اپنے گھروں سے، ٹھیک ہے؟ لیکن باقی کسی پر نہیں، کیونکہ ان لوگوں کو 2 سال سے دیکھ لیا انہوں نے کیا کیا عمران خان کی رہائی کے لیے، ٹھیک ہے؟ اب آگے کیا پیش رفت ہوگی اس چیز کا اندازہ بدھ کے دن ہو جائے گا۔ بدھ کا دن ایک اہم دن ہے، بدھ کو پارلیمنٹیرینز کا دھرنا ہے، جو کہ وہ الیکشن کمیشن کے سامنے بھی دھرنا دیں گے، تو بدھ کے دن پتہ چل جائے گا کہ قیادت کتنی سنجیدہ ہے عمران خان صاحب کی رہائی کو لے کر، اور آگے کیا لایا عمل رکھا جائے گا عوام کے لیے۔ کیونکہ میں نے یہ بھی سنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو اجلاس ہوا تھا، جو جنید اکبر خان صاحب نے بلایا تھا، اس اجلاس میں کوئی خوش آئند نہیں تھا۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ موسٹلی لوگ یہ چیز کہہ رہے تھے کہ گرمی بہت ہوتی ہے تو ہم لوگ کیسے نکلیں گے۔ دیکھیں ہمارا لیڈر جیل میں بیٹھا ہوا ہے، اگر باہر 45 ڈگری ٹمپریچر ہے تو اندر 55 ڈگری ہے، وہ جیل کی دیواریں اس مٹیریل سے بنی ہوئی ہیں کہ باہر ٹمپریچر اگر 45 ڈگری ہوگا تو اندر 55 ڈگری ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو ہمارا لیڈر جیل میں بیٹھا ہوا ہے اور یہاں پہ اجلاس ہوتے ہیں، وہاں پہ بات کی جاتی ہے کہ گرمی بہت ہوتی ہے تو ہم لوگ کیسے نکلیں گے۔ اگر آپ سے گرمی برداشت نہیں ہوتی تو پھر اس کے نام پہ عہدے بھی مت انجوائے کریں، ٹھیک ہے؟ اپنے ایئر کنڈیشنز بند کریں اور عہدے بھی چھوڑیں اپنے، ٹھیک ہے؟ تاکہ آپ کو تھوڑا سا تو اندازہ ہو کہ ہمارا لیڈر ہمارے لیے مشکلات کاٹ رہا ہے اور آپ اس کے نام پہ ووٹ لے کر بیٹھیں۔ بہرحال عوام کو تو اعتبار نہیں ہے ان پہ، علیمہ خان صاحبہ پہ ہے، اور پھر بدھ کو ہی آگے پتہ چلے گا کہ نیکسٹ لایا عمل کیا ہوگا اور قیادت میں کتنی سنجیدگی ہے، اس کا اندازہ ہو جائے گا۔
डॉक्टर यास्मीन राशिद ने ज़मानत की दरख्वास्त दायर कर दी है। तहरीके अदम एतमाद पेश करने की असद कैसर साहब ने बात की है। शहबाज शरीफ, अर्दली वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और स्पीकर असम्बली अयाज सादिक के ख़िलाफ़ तहरीके अदम एतमाद पेश करने की उन्होंने बात की है। उन्होंने कहा कि ये हमने इसकी तैयारी मुकम्मल कर ली थी पाकिस्तान इंडिया की जंग से पहले ही, लेकिन जंग की वजह से हालात क्योंकि कशीदा हो गए तो हमें ये रोकना पड़ा। अब देखें जो कौमी असम्बली में कुल तादाद है अरकान की वो है 342 अरकान और सादा अक्सरियत के लिए चाहिए 172 की। 265 पार्लियामेंटेरियंस हैं, सादा अक्सरियत 132 की चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के पास 80 नशिस्तें मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी के पास 69 नशिस्तें हैं और 172 का नंबर चाहिए तहरीके अदम एतमाद पेश करने के लिए। 172 का नंबर हमारे पास पूरा नहीं है और 172 का नंबर पूरा करने के लिए क्या इक़दाम किए जाएंगे? क्या अंदर ही अंदर बातचीत हो चुकी है? जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बंदों को तोड़ा था और लोटा बनाया था और ज़मीर खरीदे गए थे, क्या इस तरीके का कोई काम हो रहा है या क्या चीज़ हो रही है जिससे नंबर पूरे किए जाएंगे? क्योंकि देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इस वक्त नंबर पूरे नहीं है कि वो तहरीके अदम एतमाद पेश करें और मखसूस नशिस्तें भी मेरे ख्याल है इसीलिए नहीं दी जा रही हैं कि कहीं इतनी अक्सरियत ना हो जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ये तहरीके अदम एतमाद पेश करने के काबिल हो जाएं। ठीक है, अब 62 और 63 जो आइन की दफ़ा थी उसके मुताबिक अगर कोई रुकन असम्बली वज़ीर आज़म या किसी सूबे में वज़ीर आला के इंतखाब के लिए उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद और आइनी तरमीम के सिलसिले में अपनी पार्लिमानी पार्टी के फैसले के खिलाफ वोट दे या गैर हाजिर रहे और वोट ना दे तो वो नाअहल नहीं होगा। ये मेरे ख्याल से इनकी अपनी ही लगाई हुई आग है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनके बंदे तोड़ना चाहे तो आई थिंक सो वो तोड़ भी सकते हैं, क्योंकि पहले तो नाअहली का खौफ होता था ना कि हम के नाअहल ना हो जाएं, लेकिन अब नाअहली की जो तलवार लटक रही थी वो तलवार तो ख़त्म हो गई, इनके सर से हटा दी गई है। ठीक है कि आप किसी को भी बात करके आप उसको ख़रीद सकते हैं या तोड़ सकते हैं। तो देखते हैं फिर कि इसमें क्या होता है। वाकई तहरीक अदम एतमाद पेश करने की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है अगर, तो वो कैसे पेश की जाएगी, नंबर्स कैसे पूरे किए जाएंगे, ये भी वक्त बता ही देगा। अच्छा आगे अब शहबाज शरीफ के स्विमिंग एडवेंचर के बाद हनीफ अब्बासी ने कहा कि मैं क्यों पीछे रहूं, मैंने भी अपना वाटरमेलन एडवेंचर सामने रखना है, आवाम के सामने रखना है और मैंने भी थोड़ी सी दाद वसूल करनी है। अब आप देखें ये बंदा क्या कह रहा है कि इंडिया ने हमला किया तो मैं घर में सोया हुआ था, मेरी बेटी ने आकर मुझे जगाया कि इंडिया ने हमला कर दिया है। मैंने अपनी बेटी को कहा कि तरबूज काट ले, मेरा कॉन्फिडेंस लेवल देखें। ये कॉन्फिडेंस लेवल नहीं है, ये बेगैरती का लेवल है। आप लोगों को मैं बता दूं ये बेगैरती का लेवल है। एक तरफ इनका लीडर शहबाज शरीफ कहता है कि मैं नहा रहा था, मैं डुबकियां लगा रहा था स्विमिंग पूल में, और ये कह रहा है कि मैं तरबूज खा रहा था। ये कोई फिल्म चल रही थी, दी ग्रेट पाकिस्तान ड्रामा चल रहा था जिसमें आप स्विमिंग एंड तरबूज का एडवेंचर दिखा रहे हैं। ठीक है, मतलब कि कोई फिल्म थी जिसको आप इंजॉय करने के लिए एक स्विमिंग पूल में बैठा इंजॉय कर रहा है और दूसरा वाटरमेलन काट के वो फिल्म देखनी है उसने वो उसको इंजॉय कर रहा है। ये इनकी सीरियसनेस है, ये इनकी संजीदगी है पाकिस्तान के मामले पर। मासूम जाने जा रही हैं, लोगों के नुकसानात हो रहे हैं, ड्रोन हमले हो रहे हैं, मिसाइल दागे जा रहे हैं, और एक अर्दली जो है वो स्विमिंग पूल में घुसा हुआ है और दूसरा जो उसका चेला है वो तरबूज काट के खा रहा है कि मैंने इंजॉय करना है। मोदी के खिलाफ कुछ नहीं बोलना, हमने मोदी के खिलाफ कोई बात नहीं करनी, हमने कोई बयान नहीं देना। हाँ, मगर हमने इंजॉयमेंट फुल करनी है। ये पाकिस्तानी कौम पे मिसाइल दागे जा रहे हैं ना, अगर इनके ऊपर मिसाइल एक दाग दिया जाए, इन पे अगर ड्रोन हमला कर दिया जाए तो देखो फिर कैसे पाकिस्तानी कौम देखेगी, फिर ये कैसे तरबूज खाएंगे और कैसे ये स्विमिंग पूल में अपने एडवेंचर करेंगे। ये हाल है इस मुल्क में पे मुसल्लत चोरों का, जो चोर मुसल्लत किए गए हैं इमरान खान साहब का मैंडेट चुरा के। ये इनकी संजीदगी है पाकिस्तान के साथ। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए कितने संजीदा है। इनको क्या डर है, इनको क्या खौफ, इनको किस बात की फिक्र? पाकिस्तान की फिक्र तो पाकिस्तान के आम आवाम को होगी ना। इनको क्या फिक्र जिनका सब कुछ पाकिस्तान से बाहर बढ़ा है। ये तो पाकिस्तान में सिर्फ अपने अकाउंट्स भरने आते हैं, अपना पैसा बनाने के लिए आते हैं। ये इनकी सीरियसनेस है। मुल्क के साथ संजीदगी का ये हाल है कि एक स्विमिंग पूल में डुबकियां ले रहा था, दूसरा खा रहा था, ये तरबूज खा रहा था, और फिर जब ये आते हैं नमोदार होते हैं जंग के बाद तो फिर अपने अपने क्रेडिट संभालने को तैयार हो जाते हैं कि ये मेरा क्रेडिट है, वो मेरा क्रेडिट है। और नवाज शरीफ उस वक्त JF-17 में ना हवा डाल रहा था उसके टायरों में। ठीक है, और जंग में JF-17 में बैठकर नवाज शरीफ गया था और JF-17 से उसने राफेल त्यारे जो हैं वो गिराए थे, खुद ही बटन दबाया था और खुद ही उसने त्यारे गिराए थे।
افسوس کا مقام ہے یار، یہ کیسے لوگ ہم پہ مسلط ہو رکھے، کیسے لوگ، ان کو مسلط کیا گیا ہے، عوام نے ان کو ووٹ سے منتخب نہیں کیا، عوام کا ووٹ تو چوری کر کے ان کو دیا گیا، افسوس کا مقام ہے۔ انڈیا اور پاکستان کی جنگ کے حالات، پاکستان کا پانی بند کیا گیا ہے، جہلم اور چناب سے پانی بند کیا گیا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ اگر انڈیا نے پاکستان کا پانی بند کرنے کا سوچا بھی، دریائے سندھ کا پانی بند کرنے کا سوچا بھی، تو پھر اس کے نتائج اس کو بھگتنا پڑیں گے، اور ایک نسلوں کی جنگ ہوگی، لمبے عرصے تک اس کو نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ لیکن آپ کو میں یاد دلاتی چلوں کہ انڈیا آلریڈی پاکستان کا پانی بند کیے بیٹھا ہے، جہلم اور چناب سے پاکستان کا پانی بند ہے، اور اب تک اس کا کوئی بھی اپنے دفاع میں پاکستان میں اب تک کوئی حملہ نہیں کیا، ٹھیک ہے۔ سیز فائر کا مطلب یہ ہے پھر پاکستان کو اپنا مطالبہ رکھنا چاہیے تھا، کیونکہ انڈیا گیا تھا امریکہ کے پاس کہ پاکستان کی ترلا کرو، منتیں کرو، ہاتھ جوڑو، کچھ بھی کرو، یہ جنگ رکواؤ۔ ان کو یہ تھا نا کہ پاکستان ریٹیلیٹ نہیں کرے گا، پاکستان جواب نہیں دے گا، لیکن پاکستان کی طرف سے منہ توڑ جواب دیا گیا، وہ بھی پاکستان کی ایئر بیسز پر جب حملہ کیا گیا تو پاکستان کی طرف سے حملہ کیا گیا، جواب دیا گیا، اور ایک زوردار جواب دیا گیا ہماری پاک فضائیہ کی جانب سے۔ لیکن ابھی تک پاکستان کا پانی روکا گیا ہے، پاکستان کا پانی بند کیا گیا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا ہے کہ پانی بند ہوگا تو ان نسلوں تک جنگ چلے گی، لیکن آپ کو میں یاد دلا دوں پاکستان کا پانی آلریڈی بند ہے۔ بات صرف دریائے سندھ کی نہیں ہے، جہلم اور چناب ہمارے دریا ہیں جن کا پانی بند کیا گیا ہے، ہمارے دریاؤں پر انہوں نے اپنے انفراسٹرکچرز بنائے ہوئے ہیں، اگر وہ کسی معاہدے کو فالو نہیں کر رہے، وہ اس پہ عمل درآمد نہیں کر رہے، تو میرا نہیں خیال کہ پاکستان کو بھی عمل کرنا چاہیے، اور پاکستان کو جو ہے وہ ان کا احساس کرنا چاہیے، اور ان انفراسٹرکچرز کو اڑا دینا چاہیے، کیونکہ انہوں نے بھی ہمارے آبی ذخائر پر حملہ کیا تھا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ تک مجھے اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔